ये कलबास है व्याड़ी के जवानों मर जाना, मेरी ओ बेटी उपर मैनू सुनना ही जे मर जाना, मगर पहले दिन ही दूल्हे नू दस देना मैं तेरे वास्ते सारी उम्र इज्जत बचा के ले आई है ते तेरे साए च इज्जत गवावां ते मैनू फातिमा दी मनन वाली किने कहना है। कहंदी मैं किवें इज्जत बचाई, मेरा बाबा मैनू रोज़ मोटरसाइकिल ते बिठा के कॉलेज छड्डन जांदा सी, फिर लैन जांदा सी चिट्टी चादर नू किते दाग ना लग जाए। मेरा बाबा मैनू नकाब करांदा सी कि मेरी बेटी दा मुखड़ा मेरे जवाई दी अमानत है, तू अज मेरे बाप दी 20 सालां दी मेहनत खूह च पा दित्ती है। मेरा मुखड़ा फोटोग्राफर नू दिखा के मेरी तस्वीर मुख्तलिफ एंगल ना उतरवा के कितने दोस्त बैठे हैं। हजरत अबू साले रहमतुल्लाह अलैह सेब नू चक्की मार बैठे ते दौड़ते दौड़ते उधर नू जा रहे जिधरों पानी आ रहा है। दरवाज़ा खड़काया कि बाग दा, कहंदे अल्लाह वाले माफ़ कर दे। कहंदे क्यों? कहंदे मैं तेरे सेब नू चक्की मारी है। कहंदे एक शरत है माफ़ करांगा, तेनू मेरी बेटी नाल निकाह करना पैगा। कहंदे जी मखून है लाइयां नू कौन रिश्ता देंदा है? कहंदे बस वेख ला। कहंदे जनाब मंजूर है। कहंदे ने मेरी बेटी कुछ खोज ने, कहंदे कन्ना तो बोली है, अखां तो अंधी है, जबान तो गूंगी है, पैरों तो लोली लंगड़ी है। कहंदे जी मैनू सौदा मंजूर है, सिर ते वाल ना होना ये भी अल्लाह दा फैसला, कन ना होना ये भी अल्लाह दी मर्जी, अखां ना होना ये भी अल्लाह दी मर्जी, लोली लंगड़ी होना ये भी अल्लाह दी मर्जी। मैं तैयार हाँ निकाह पढ़ने वास्ते। कहंदे जी जाओ फिर एक झाती मार लो। झाती मारी, पहली शर्त है बीवी वेखना गुनाह कोई नहीं, मंगेतर वेखना गुनाह कोई नहीं। कहंदे छाती मार लो, वेख ली, भज के बाहर आ गए। इतनी खूबसूरत इतनी खूबसूरत इतनी खूबसूरत कि वेख्या भुख लवे। वापस आया, कहंदे माफ़ करना मैं सेब माफ़ कराउणा है, ये बेगानी औरत ते मेरी नज़र पवा दित्ती जे। कहंदे ने बेगानी नहीं यही मेरी बेटी है। कहंदे तुसीं मेरे नाल झूठ क्यों बोले आओ? कहंदे झूठ नहीं मैं वेखना सी, तू हुसन परस्त है कि खुदा परस्त है? हुसन परस्त है कि खुदा परस्त है? तू दुनिया च हुसन ना प्यार करना है। कहंदे फिर तुसी गंजी क्यों के आओ? कहंदे गंजी इस वास्ते के आओ मेरी बेटी दे सिर दे वाल किसी गैर महरम ने देखे नहीं, आज तक बाहर नहीं गई। कन्ना तो बोली इसलिए के आओ मेरी बेटी दे कन्ना ने किसी गैर दी आवाज़ नहीं सुनी। अखां तो अंधी इस वास्ते के आओ मेरी बेटी ने किसी गैर महरम ते नज़र नहीं पाई। लोली लंगड़ी इसलिए के आओ इन्हां पैरां ते चल के बाजार नहीं गई। कहंदे ने जनाब फिर तुसी नबी नहीं के आओ? कहंदे ने किसी गैर महरम नूं तक्या नहीं। कहंदे एडी सोहनी मानद मेरे जे राई मुसाफर ते क्यों इंटरस्ट कीता है, क्यों अतबार कीता है? ना चुल्ला वेख्या ना कुल्ला वेख्या। कहंदे ने कुछ नहीं वेख्या, सिर्फ इक्को ही गल वेखी है, जेड़ा ओदी मान च खयानत नहीं करदा मेरी मान च भी खयानत नहीं करेगा। हुंदियां ने दौलतां बगानियां, साडा केड़ा जोर बाबला जदों चढ़न तियां नू जवानियां। मेरियां दो बेटियां छोटियां दो वड्डियां ने, ये पहली अफ्तारी आई रमज़ान की। मेरी आदत मैं पहली अफ्तारी अपने घर में करता हूँ, फिर ना सहरी करता हूँ ना अफ्तारी करता हूँ, रोज़ जलसों पे होता हूँ। तो मैं वीडियो बनाने लगा, मेरी दोनों बेटियां मुझे कहती पापा हम बड़ी होंगी हमने कैमरे के आगे नहीं आना। मैं ना रखिया सी मरियम, मैनू समझ आ गए जे मैं नाम मरियम रखिया है अज ना दी लज भी पाल देते। मरियम दा माना आबिदा ज़ाहिदा नेक पाक अल्लाहु अकबर। दिल च ली खुशी हुई। मैं कहती है अज ठंड पाती सारी उमर मैं वाकया मरियम सुनाया है, अज ठंड पा दी है। हजरात बड़ा वड्डा जुमला है। जे मैं अगली गल करा, मेरे नालों 10,000 गुना मेरियां बेटियां ते मेरी बीवी नेक औरत है। 10,000 गुना, एक भी नहीं, 10,000 गुना।
حضرات میرے سے زیادہ قرآن پڑھتی ہیں، میرے سے زیادہ نفل پڑھتی ہیں، میرے سے زیادہ ان کو دعائیں آتی ہیں، میرے سے زیادہ ان کو ذکر اذکار آتا ہے، میرے سے زیادہ ان کو جناب حدیث رسول، سن لو ذرا دھیان سے، ان کے اعمال آتے ہیں کہ آج یہ کام کرنا، آج اس ٹائم یہ کرنا ہے، اس حدیث پہ عمل کرنا ہے۔ قسمیں میں دل میں سوچتا ہوں ناصر مدنی اے تیرا گھر جڑا وسدا پیا ہے نا، اے جڑی تینوں اللہ عزتاں دتیاں نے، اے میریاں چھوٹیاں تیاں جدوں ہاتھ چکدیاں نے، وظیفے کردیاں، سورۃ سجدہ پڑھ کے سوندیاں نے، سورۃ ملک پڑھدیاں نے، جدوں ایک قرآن پڑھدیاں اللہ ویکھدا پیا ہے، بڑے وڈے جملے کہن لگا، سنیا جے دھیان نال، او لوگو اے بیٹی نہ نکاح ہو گیا ہے، گھر آ گئے نے، اللہ پاک نے 1 سال بعد جڑی بیٹی دے سر دے وال کسے نہیں ویکھے، پیر عبد القادر جیلانی، قطب ربانی، محبوب سبحانی، حضرت پیر عبد القادر جیلانی، ہاں پیر جی بغداد شریف چ سب تو وڈا جناب نام حضرت پیر عبد القادر جیلانی، جناب جی سنیے تے آنا اولیاء اللہ چ بڑا وڈا نام، انہاں نو اللہ پاک نے اس عورت دے پیٹ وچوں پیدا فرمایا۔ آج کتنے دوست بیٹھے بیٹی نے باپ دی عزت رکھے۔ اب میں عبد المنان صاحب یہ بات کرنا چاہتا ہوں، ایک باپ دی بیٹی نے آپ بیت المقدس بھی دیکھ کے آئے، ہم نام کیا تھا؟ بھائی شاہد، آپ بیت المقدس دیکھ کے آئے، میں نے مریم پاک کی بات بھی کی، یہ بات کرنے لگا ہوں، سنیں، جس باپ نے بیٹی نو اتنا سنبھالا ہو، عورت نے اپنے آپ نو اینا سنبھالے آوے، حضرات بیٹا بھی ولیاں دا سردار جم دی، پیر عبد القادر جیلانی بغداد والا پیر پیدا ہویا۔ آج میں سوال کرنا چاہتا ہوں، عورت اپنی جوانی سنبھال کے رکھے تو اپنے کزناں نال دے ہاتھ ملوا دینا ہے، شادی چ سارے کزناں دے نال انہاں دا نام جی شیک ہینڈ کرانا ہے۔ سنیے ذرا دھیان سے جتنے بیٹھے ہیں، میری شادی کو 15-16 سال ہو گئے، میرے خاندان میں میری بیگم نے کسی کزن سے کبھی ہاتھ نہیں ملایا، اور کسی شادی میں آج تک میری بیگم کے پک کوئی بندے نے اپنے موبائل سے نہیں لی ہوگی۔ کیوں؟ جیو نیوز پہ ایک دن میرا جی سہیل وڑیچ کے ساتھ میری فیملی بھی آئی، میری ماں بھی آئی، میری بیٹی بھی آئی، میرے بیٹے بھی آئے، میرے بھائی بھی، میری والدہ بھی، مگر سب نے دیکھا میری بیگم نقاب میں تھی۔ میں تمہیں بھی یہ بات سمجھانا چاہتا ہوں، بیٹا نیچے بیٹھ جائے، گفتگو سنا کریں، بیٹھ کے دھیان سے بات سنا کریں۔ حضرات یہ بیاڑی کی کریم بیٹھی ہے، آج میں اتنی گفتگو کر کے جانی ہے کہ انشاءاللہ تمہاری نسلیں یہ نبی سینے میں تقریر لے کر جائیں گے۔ میں دولوں کو غیرت دواؤں، اور جتنی بیٹیاں اپنی عزتیں سنبھال کے بیٹھی، تو نے اپنے کزنوں کے سامنے کھڑی کر دی، تم نے اپنے کیمرہ مین کے سامنے کھڑے کر دی، اس باپ نے عزت بچائی، تم نے نکاح میں لا کر اپنی عزت گوائی، اپنے دوستوں کے ساتھ بٹھا دیتا ہے۔ سنیے سنیے ذرا، اور نوجوانوں یہ دنیا کے رواج ختم ہو جائیں گے، ساتھ تیری آخرت بھی برباد ہو جائے گی۔ کیا جواب دے گا مصطفیٰ کی بیٹی کو کہ میرے کفن تے کسے دی نظر نہیں پئی، تو بیٹیاں دے فوٹو سیشن کرانا سا؟ کچھ نہیں ہوتا، انہوں نے بہنا کوئی نہیں، اپنا جلسہ خراب تے کرنا ہی نہیں۔ جتھے بھی نے LCD لانی چاہیے دی سی، آج باہر LCD بھی ایک لگا دیتے۔ چودھری صاحب اللہ آپ کو جزا دے، آپ جدھر کھڑے کھڑے ان کو صرف آج باتیں سننے دیں، میں چاہتا ہوں میرے دل کی آواز ان کے دلوں تک پہنچ جائے۔ حضرات بڑا وڈا جملہ ہے، سنیے تے آن دے نال، علف آیا سالال وحاجنے نو، تیرے کولے آن دے کانو لا بیٹھا، انو حکم کستوری خریدنے داؤ، تیرے ہنگ جوین دے لا بیٹھا، اس شاعت آئی کی جواب دے سی، جدی رقم نو ریت ملا بیٹھا۔ ہاں نبی پاک نے فرمایا، سنیے ذرا دھیان نہ لوگو، یہ دیکھ بیٹیاں باپ گھر بھی نہیں اس تے سنبھال کے رکھ دیئے۔ آج کنے ماں پینے جڑے تیاں دا حق کھا جاندے نے، تیاں نو ذلیل کر دینے، بست کر دینے۔ حضرات یہ بیٹا لیٹ نہ جلائے، موبائل کے لفظ سنیے دھیان سے، احمد مجتبی محمد مصطفیٰ کو ماننے والوں، میرے
मदनी करीम आका का कलमा पढ़ने वाले बैठे हैं, एक एक बात अपने सीने में लेकर जाएं। आज कितने माँ बाप है अपनी बेटियों का हक खा जाते, कितने माई जान भैनों का हक खाई जाते। आज सुनिए ध्यान ना, बड़ा वड्डा जुमला है हजरात, सुनिए बड़े कीमती लफ्ज़ ने। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु, हाँ हाँ सुनिए लोगो ना जी, बैतुल्ला दे अंदर ने ते एक बंदे ने नबी पाक दे गंदी होजरी सुट दी ते सहाबी बड़े माड़े ने, भजे भजे गए, आंदे फातिमा तेरे बाबे मुहम्मद ते किसे गंदी होजरी सुटी है। मेरे नबी दी बेटी सुनिए ज़ियाना ज़ारा पाक सलामुल्लाह अलैहा दौड़ी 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 अपने बाबा वाल आई, आन के बैतुल्ला दे अंदर वेख दिए। अर्ज करना चाह रहे हैं मेरे पाक मुहम्मद नू मानने वालों, वेख्या ते ओजरी मेरे नबी दे जिस्म ते गंदी रही है। मेरे मुस्तफा दे मनन वाले बैठे जे, दौड़ी दौड़ी बेटी आई। मैं ते एक शेर पढ़ांगा, मापे होन दुखां विच घेरे, पुत्र लख वारी मूँह फेरे। मापे होन दुखां विच घेरे, पुत्र लख वारी मूँह फेरे। तियां मापियां दे कर भज्जियां ही आउंदियां ने, पुत वंडाउण ज़मीनां तियां दर्द वंडाउंदियां ने। मेरे आबद भाई तू एक अपनी जन्नत पालदा पिया है, उस बेटी नू कदी दुख ना आन देवी। मापे होन दुखां विच घेरे, पुत्र लख वारी मूँह फेरे। तियां मापियां दे कर भज्जियां ही आउंदियां ने, पुत वंडाउण ज़मीनां तियां दर्द वंडाउंदियां ने। पुत वंडाउण ज़मीनां तियां दर्द वंडाउंदियां ने। हाँ हाँ सुनिए मेरे नबी करीम नू वेख दिए, आंदी है बाबा मक्के दे काफर नहीं जानते, मेरे बाबा मुहम्मद दियां किड्डियां उच्चियां शानां है। मेरे नबी आंदे शाला जिवें जवानियां माने ओ मेरी लाड फातिमा, ओ मेरा मक्खन ते मेरी मलाई फातिमा। अपने बाबे नू ना जी पुत बन के वखाण वाली मेरी दलेर फातिमा। हाँ हाँ सुनिए जरा ध्यान नाल, बड़े वड्डे जुमले कहन लगा है। हजरात बेटियां माँ बाप दा दुख नहीं देखदियां ते अज माँ बाप तियां नू दुख दे रहा है। गल सेवियां दी नहीं, गल फ्योनियां दी नहीं, गल शैंपू दी नहीं, गल साबन दी नहीं। ये ते लाहौर दी मंडी चों भी लभ जांदियां है, ये ते फैसलाबादों भी लभ जांदियां है, हाफजाबादों भी लभ जांदियां है, हाँ जी विहाड़ी चों भी लभ जांदियां है, ये मैलसी चों भी लभ जांदियां ने, ये लुडन चों भी लभ जांदियां ने, हासलपुर चों भी लभ जांदियां ने। हजरात हर शै हर मंडी चों लभ जांदी, सेवियां दी नहीं, गल फ्योनियां दी नहीं, गल शैंपू दी नहीं, गल आटे दी नहीं। बुजुर्गो हर शै हर मंडी चों लभ जांदियां ने, पर उन्हां मंडियां चीज़ां जाण वाला वीर नहीं लभदा। हजरत साहब वीर नहीं लभदा, उन्हां मंडियां विच ईदां लजाण वाला बाप नहीं लभदा। अज किन्ने मेरे भरा बैठे ने, अल्लाहू अकबर अल्लाह। मैं वेख्या भैणां नूं ईद देन कोई नहीं गया, मैं भी दुनिया च बाप अपनियां बेटियां कोल नहीं गए। थियां दूर ना वे आवी वेखी बाबला, ईदां लैके कौन आहूगा, रावां तक तक दिल डुब जाऊ ईदा लैके कौन आहूगा। आए लोकां दियां जद उजड़न तियां टुर जांदियां ने पेके। मैं उजड़ी किस पासे जावां, सौरे रह ना पेके। हाँ हाँ लफ्ज़ बड़ा वड्डा है। ओए तू 5 गज ना देवे, भैना 18 गज लेके आंदियां ने। ये पानी ना बरताओ, सिर्फ गुफ्तगू सुनो बैठ के, कितने प्यार से बात चल रही है, फिर तुम गड़बड़ में शुरू हो गए। बड़े कीमती लफ्ज़ हैं, जरा सुने ध्यान से बैठ के। हजरात बड़े वड्डे जुमले, तू 5 गज ना देवें, भैना 18 गज लैके आउंदियां। कदी फोन करी वीर खैरे, मैं मुबारक
मुबारक मस्जिद लागों बोल रहा ही, मैं अक्सा मस्जिद पीपल कलोनी लागों बोल रहा है। वे वीर खैर भैन जड़ा वीर तेरे ना बोलदा नहीं, अज अल्लाह नू प्यारा हो गया है। पैदा करने वाले दी कसम उठाना है, टैलीफोन बंद होने तो पहला आंदियां है, वीरो मैनू माड़ी ना समझिया जे, वीर दा कफन मैं लैके आउणा है, आखिरी जोड़ा मैं लैके आउणा है। तू 5 गज ना देवीं, भैणां 18 गज लैके आउंदियां ने। जिवें हुसैन दी भैन ज़ैनब करबला च क्या सी, सर मेरे कोई दोष ना देवीं, वीरा मैं मजबूरी कित्थों ले आवां, अज कफन में तेरा शहर मदीना दूरी। हजरात मैं शेर पढ़ांगा, तू जिउंदियां दे दुख वंडिया कर, पिछों नहीं हसना तस्वीरां ने। तू जिउंदियां दे दुख वंडिया कर, पिछों नहीं हसना तस्वीरां ने। जिउंदियां नू रोना है, मोया नू रोना है। हाँ हाँ सुनिए लोगो, जिउंदियां नू रोना है, मरिया नू रोना है। जिउंदियां नू दुख देना है, मरिया नू सुख देना है। जिउंदियां नू डेगदा है, मरिया नू मोढे देना है। जिउंदियां नू जलील करना है, मरिया नू इज्जत देना है। हजरात तवज्जो बेटा, मोबाइल छोड़ मेरे पति जी आओ इधर वेख, अज बड़ी देर बाद तेरे कोल मैं आया है, तो फिर अपने मोबाइल ते लगा है। अल्लाहू अकबर, गुफ्तगू सुनिया करो ध्यान नाल। आज मोबाइल चलाने वाली तकरीर नहीं, मैं चाहता हूँ कि आपकी सोच अल्लाह के साथ लगा जाऊँ। आज मुझे नहीं लगता कि आप विहाड़ी में बैठे हैं, मैं देख रहा हूँ हर बंदे की दुनिया अपने अल्लाह से जुड़ी हुई, हर कोई अपने मालिक को देख रहा है कि मालिका मैं कहाँ था, आज मेरी सोच बदल दे। मालिका मैं कहाँ हूँ, मुझे अपना बना ले। अल्लाह मुझे अपना बना ले, ताक रात है मालिक मुझे अपना बना ले, मालिक मुझे अपना बना ले। मैं उनसे तो अच्छा हूँ जो तुझे मनाने नहीं आए, मैं तो शर्मिंदा मुखड़ा लेके आ गया हूँ, मैं ते गुनाहां दा भरिया तेरे कोल आ गया हूँ। मालिका आज मुझे माफ़ कर दे। हजरात बड़ा कीमती जुमला है, कितने ये मेरे दोस्त बैठे हैं, ये दुनिया में बात अपने दिल में लेके जाएं, आज अपने अल्लाह से जुड़ जाएं। आज कोई कॉल ना मिलाए, कोई मैसेज ना देखे, कोई घड़ी ना देखे, सिर्फ अपने घड़ियां वाले को देखे। मैं भी तसलसल से एक एक बात दिल में बैठाई जा रहा हूँ। मैं चाहता हूँ ताक रात आखिरी रमज़ान की ताक रात शायद मेरे जे गुनाहगार दा भी कम बन जाए। हजरात मैं ताड़े सारे तो ज़्यादा गुनाहगार, मैं ताड़े पैरां दी मिट्टी वर्गा भी नहीं, तुसी मेरे तो सारे नेक बैठे। मेरे अमाल का मैं इन्हां दे सामने नहीं रो रहा, मैं ते तेरे अगे रो रहा है। मैनू कोई डर नहीं कि कोई वेखदा पिया है, मैं केड़े शरीक अगे रो रहा है, मैं ते ओदे अगे रो रहा जिदा शरीक कोई नहीं। बेनियाज रब्बा अज जिन्ने आए ने सारियां दे पाप माफ कर दे, अल्लाह सब नू गुनाहां तो पाक कर दे। अल्लाह साडे दिल दुनिया च खुब गए, सानू अपनी मुहब्बत ना आबाद कर दे, अपनी याद नाल सानू आबाद कर दे। साडे दिलां नू कुरान ना आबाद कर दे, साडे दिलां नू हदीस नाल आबाद कर दे। औलिया अल्लाह दी मुहब्बत ना आबाद कर दे, मुहम्मद वाले मुहम्मद दी मुहब्बत ना आबाद कर दे। अल्लाह दुनिया च सारे खुबे आए हाँ, अल्लाह दुनिया चो कढ़ के सानू अपनी याद वाला बना दे। अल्लाह दुनिया चो खुबे आए हाँ, विहाड़ी दे बाजार भरे ने, सीजन दे दिन ने, काम छड़ के, बीवी बच्चे छड़ के, खानदान छड़ के विहाड़ी दी मुबारक मस्जिद आए हाँ। बेनियाज रब्बा साडियां सीनियां चों दुनिया कढ़ के अपने मुहम्मद दा प्यार आबाद कर दे।
اے میرے سونیا ربا، اے میرے سونیا ربا، اے کائنات دیا شہنشاہ، اسی شرمندہ ہیں اونا تو تے چنگے جڑے گناہ کر کے تیرے اگے شرمندہ نہیں ہوندے۔ بے نیاز ربا اسی تیرے اگے سیاکار، خطاکار، گناہگار، معافی دے طلبگار آئے ہاں، ساڈا معافیاں والیاں چ نام کر دے۔ اے میرے سونیا ربا مسجد جان کے بھی اسی تیرے نہ جڑ دے نہیں، کوئی موبائل نہ جڑ جاندہ ہے، کوئی دیوارہ نہ جڑ جاندہ ہے، کوئی یارہ نہ بیٹھ جاندہ ہے، کوئی تکاف والیاں دے خیمیاں چے گروپ بنا کے جڑ جاندہ ہے۔ اے میرے سونیا ربا آج تاک رات ساری دنیا دی محبت ساڑھے دلاں چے وڑ گئے۔ اللہ ربنا آتینا فی الدنیا، اللہ سانو دنیا چ اوئی دولت دیویں جڑی دل وچوں تیری محبت نہ کٹ سکے۔ اللہ سی او دولت نہیں لینی، نہیں لینی، نہیں لینی جڑی سانو شراب والی دکان تے لے جائے۔ اللہ او دولت نہیں لینی، اللہ اولاد نہ دیویں جڑی سانو تھانے دے بوئے تک لے جائے۔ او اولاد نہ دیویں جڑی سانو اللہ تیرے نبیاں بھی کیا تونیاں دے تے رب حبلی من اللہ شیشہ پین والی اولاد نہ دیویں، اللہ جوا کھیڑن والی اولاد نہ دیویں، اللہ لوکا دیاں چٹیاں چادرہ لٹن والی اولاد نہ دیویں، اللہ دنیا چے کسے دی عزت ڈاکا مارن والی اولاد نہ دیویں، اللہ دنیا چے ایسے دوست نہ دیویں جڑے تیری یاد تو دور لے جن۔ میریاں پہنا بیٹیاں ماواں آئیاں ایسیاں سیلیاں نہ دیویں جڑیاں تیرے دین تو دور لے جن۔ حضرات روتی آنکھیں، ہاں ہاں مت سوچنا کہ اگلے سال توبہ کرانگے، آج ہیں کل نہیں۔ فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ، اللہ کی طرف دوڑ لگاؤ، آخرت کی طرف دوڑ لگاؤ، مسجد کی طرف دوڑ لگاؤ۔ اے دنیا کے انسانوں، اے وہاڑی کے مسلمانوں، آخرت کی طرف دوڑو، آج ہے کل نہیں ہے۔ بھئی بیمار مرتے ہیں، بھئی میں نے تندرست بھی مرتے دیکھے ہیں، ہاں ہاں نہیں جی بوڑھے مرتے ہیں، بھئی میں نے جوان بھی مرتے دیکھے ہیں، ہاں ہاں ابھی میں نے مرنا ہی نہیں ہے، ہاں ہاں 100 سال والا کہتا ابھی میں نے مرنا ہی نہیں ہے۔ بھئی موت تو 80 سال والوں کو بھی آ رہی، 80 سال والا کہتا ابھی میں نے مرنا نہیں ہے۔ موت تو 60 سال والوں کو بھی آ رہی، 60 سال والا کہتا ابھی میرے مرنا ہی نہیں ہے۔ موت تو 40 سال والوں کو بھی آ رہی، 40 سال والا کہتا ابھی میرے مرنا ہی نہیں ہے۔ موت تو 20 سال والوں کو بھی آ رہی، 20 سال والا کہتا ابھی میرے مرنا ہی نہیں۔ موت تو 10 سال والوں کو بھی آ رہی، 10 سال والا کہتا ابھی میرے مرنا ہی نہیں۔ موت تو ماں کے پیٹ والوں کو بھی آ رہی، 3 سال کے بچوں کو شوگر ہو گئی، 10 سال کے بچوں کو شوگر ہو گئی، ہاں ہاں 15 سال کے بچوں کو تھیلی سیمیاں، خون پیدا نہیں ہوتا، 20 سال کے بچوں کے جوانوں کے ہارٹ فیل ہو گئے، 20 سال کے جوانوں کے جگر فیل ہو رہے، 40 سال کے لوگوں کو برین ہیمرج دماغ فیل ہو رہے۔ اے دنیا کے انسانوں آخرت کی طرف رخ موڑو، فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ، اللہ کی طرف دوڑ لگاؤ، اللہ کی طرف دوڑ لگاؤ، آخرت کی طرف دوڑ لگاؤ۔ اللہ نور السماوات والارض، اللہ زمین و آسمانوں کا نور ہے۔ تبارک اسم ربک ذو الجلال والاکرام، تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر۔ اے ویاڑی کے جوانوں، ساری کائنات کا مالک اللہ، تیرے نظام چلانے والا اللہ، میرا سانس چلانے والا اللہ، سانس نیچے لے جانے والا اللہ، سانس کو بحال کرنے والا اللہ، سانس اوپر لانے والا اللہ، رزق دینے والا اللہ، حلال دینے والا اللہ، عزت دینے والا اللہ، اولاد دینے والا اللہ، نظام چلانے والا اللہ، کائنات کو سوارنے والا اللہ، تیرے میری عزت بنانے والا اللہ، تجھے اپنی طرف بلانے والا اللہ، نبیوں کو نبوت دینے والا اللہ، رسولوں کو رسالت دینے والا اللہ، کائنات کو نظام دینے والا اللہ، نبیوں کو سرداری دینے
دینے والا اللہ، ہاں اے دنیا کے انسانوں کدھر جاؤ گے، پیغمبروں کو شریعت دینے والا اللہ، ہاں دنیا میں نفع دینے والا اللہ، نقصان کا مالک اللہ، کائنات کی شہرت کا مالک اللہ، تیرے نبی نظام کا مالک اللہ، جنت دوزخ کا فیصلہ کرنے والا اللہ اللہ اللہ۔ اپنی زبانوں پہ اللہ کو لے آؤ، اپنے معاملات میں اللہ کو لے آؤ، اپنی زندگی کے ہر شعبے میں اللہ کو لے آؤ۔ اے وہاڑی کے جوانوں، آج کتنے دوست احباب ہیں، ہاں میرے جتنے یہ چاند مکھن آئے سب کو پیغام دے رہا ہوں، یہ میرے برابر نہ بیٹھے، یہ جناب جی میرے کرسی پہ نہ بیٹھے، یہ میرے واش روم میں نہ جائے، یہ میری گاڑی میں نہ بیٹھے، یہ ایم پی اے کی کرسی، یہ ایم این اے کی کرسی، یہ چودھری کی کرسی، یہ فلاں کی کرسی، یہ منسٹر کی کرسی، یہ چیف منسٹر کی کرسی، یہ نیتا کی کرسی، یہ مکھیہ منتری کی کرسی، یہ پردھان منتری کی کرسی، یہ راشٹرپتی کی کرسی، یہ چیف کلیکٹر کی کرسی، یہ ڈی سی کی کرسی، یہ ڈپٹی کمشنر کی کرسی، یہ اسسٹنٹ کمشنر کی کرسی، یہ کمشنر کی کرسی، یہ جناب چیف سیکرٹری کی کرسی۔ اے دنیا کے انسانوں، اللہ کہتا فلما قضینا علیہ الموت، جب میں موت کا جام پلاتا ہوں، فیصلہ کرتا ہوں، ایک سیکنڈ کی مہلت نہیں دیتا۔ اللہ کہتا ہے اس کے نوکر کو بلاؤ، منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخری۔ اللہ کہتا ہے اس کی قبر پہ مٹی ڈالو۔ نوکر جب مٹی ڈالتا ہے، اللہ کہتا ہے نوکر اس کی قبر پہ مٹی کو ڈالی، تجھے کوئی لالچ ہے؟ میرے مالک کوئی نہیں ہے، فرمایا میرا باس ہے مگر لالچ نہیں ہے۔ کیوں؟ یہ کچھ بھی نہیں دے سکتا، مردہ سنتا بھی نہیں، مردہ سناتا بھی نہیں، مردہ کھاتا بھی نہیں، مردہ کھلاتا بھی نہیں، مردہ پیتا بھی نہیں، مردہ پلاتا بھی نہیں، جب نفع کا مالک نہیں۔ اللہ کہتا ہے اس کی قبر پہ مٹی کیوں ڈالی؟ اللہ مجھے ترس آیا، میں ثواب کی نیت سے ڈالی۔ اللہ کہتا ہے انہ لا یحب المستکبرین، کہاں گیا تیرا تکبر؟ تو کہتا تھا میرے برابر نہ بیٹھو، آج تیرا نوکر تجھ پہ مٹی ڈال رہا۔ یہ تیری میری اوقات ہے۔ ادھر بیٹھا ہوں، کوئی بندہ بیٹھا ہے، ابھی مجھے ادھر کچھ ہو جائے، 2-4 بندے ہاسپٹل لے کر جائیں گے، وہ کہیں گے اللہ کے پاس چلے گئے، لاہور لے جائیں گے، کوئی جنازے کے ساتھ پیدل چلے گا، کوئی جنازگاہ میں گاڑی میں جائے گا، کوئی جنازہ پڑھ کے واپس ویاڑی کی طرف آ جائے گا، کوئی میری قبر پہ ساتھ جائے گا، قبر میں دفن کر کے کوئی گھر میں جا کے کھانا کھائے گا، کوئی نکل جائے گا۔ ایک بات یاد رکھنا، آدھے گھنٹے بعد ناصر مدنی کی قبر کیلی رہ جائے گی، مال میری اولاد کھائے گی، حساب ناصر مدنی دے گا۔ اتنی تیری میری اوقات ہے۔ آج جن کے لیے تو سب کو چھوڑتا ہے، اللہ کو چھوڑتا ہے، وہ تجھے کیلے چھوڑ کے چلے جائیں گے۔ جگہ جی لگانے دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کے جا ہے، تماشا نہیں ہے۔ مکی ہو گئے لاؤ مکہ کیسے کیسے، زمین کھا گئی نو جوان کیسے کیسے، مٹے نامیوں کے او میرے نوجوان چند مکھنوں، کبھی کسی کی بیٹی کو لارا نہ لگانا، میں تیرے لیے تارے توڑ لاؤں گا، زمین سمان ایک کر دوں گا، بس ایک دفعہ مجھ سے پرومس کرو آپ میری ہو۔ اور اس کے لیے جناب جوس پوائنٹ پہ تم جناب جی کھانے کا انتظام کرتے ہو۔ حضرات یہ بات سنی، کسی کی عزت سے کھیلنے سے پہلے کروڑ دفعہ سوچ لینا، ایک دن محمد کے رب کی عدالت میں بھی جانا ہے۔ ہاں ذرا سنیے دھیان سے، کتنے یہ میرے دوست احباب ہیں، جگہ جی لگانے دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے۔ مکی ہو گئے لاؤ مکہ کیسے کیسے، زمین کھا گئے نو جوان کیسے کیسے۔ یہ نواب صادق بہاول پور کہاں ہے؟ کہاں ہے نواب صادق؟
یہ جناب سنیے یہ کتنے وہاڑی کے نامور لوگ آج کہاں ہیں، بورے کے لوگ کہاں ہیں، چیچا وطنی کے لوگ کہاں ہیں، بڑے بڑے ارب پتی آئے دنیا سے چلے گئے۔ سنیے میرے نبی کریم نو ماننے والوں، اپنے معاملے درست کر لیے، اپنے معاملے درست کر لیے، مرنا مرنا ہے۔ سبے پیڑانے مندیاں پر مندی پراواں دی پیڑ، ہو پینا کیویں جیوندیاں مر گئے جناں دے ویر، ہوئے پتر موئے نہیں پل دے ناصرا پویں ہو کے مرن فقیر۔ میلا میلیاں دا یارہ بیلیاں دا، نبی پیر ولی امام زادے سنگ چھڈ گئے نے یارہ بیلیاں دا، رانجا چھڈ پراواں نو فقیر ٹریا، ہیر چھڈ گی پور سہیلیاں دا، ایک دن اساوی مدنی ٹور جانا کنڈا مار کے نا حویلیاں دا۔ میرے کملی والے محبوب نو ماننے والوں، اس مسجد چاجی تاج صاحب نظر نہیں آندے، 2011 دے دنیا تو چلے گئے۔ پرانی مسجد چ میں آیا سا، ادو حاجی صاحب صدر ہوندے سی، پھر میرے یار عبد المنان صاحب نے صدارت سنبھالی۔ یہ جملہ بڑا قیمتی ہے، اتنے صدا کسے نہیں رہنا، آنا جانا لگا رہنا ہے۔ حضرات بڑے وڈے جملے کہنا چاہنا ہے۔ اور نوجوان گل سن لا تمہیں دھیان دے نال، کتنے نوجوان بیٹھے نے میرے چن مکھن آئے نے، گل سن لو دھیان دے نال۔ جیڑا لڑکا نہ جی 1 to 5 تے بیٹھ کے لڑکی نو ویکھ کے ون ویلنگ کردا شوخی ماردا ہے، حضرات گل سن لو، رکشے چ کسے دی بیٹی نو ویکھدا ویکھدا کسے کنابیالہ کالج دے دروازے اگے ویکھدا ویکھدا کسے ٹرک چ وج گیا۔ اللہ دے نبی فرماندے نے قیامت نو حرام موت اٹھے گا۔ بیٹا تم لائٹ کیوں نہیں بند کرتے؟ 3 دفعہ تجھے میں نے کہا تو بہت شرارتی ہے، جو جس نے تجھے گڑتی دی ہے نا، میرا دل کرتا میں اس کو چوموں جا کے۔ یہ اتنی وڈی ایٹم نو گڑتی دیتی ہے، وہ آپ کی وڈی ایٹم ہونی ہے۔ 3 دفعہ میں تینوں کہا ہے انکو تو باز نہیں آیا۔ پائیا میل تیری تون تے جمیے، چاواں ماریا کر چاویاں، الٹی آندی تیری تون ویکھ کے۔ اللہ اکبر اللہ، کتنے یہ میرے چان، بیٹا بیٹھ جائیں، اوہ پتر بیٹھ جائیں، نیچے بیٹھ، اتنے یہ میرے چان آئے ہیں، ادھر وے ہوئے پتر ادھر وے، تم وہ تو محل لاؤں جانا ہے، دھیان کر، اتنے یہ میرے بچے ہیں، ذرا بات سننے والی ہے، پترن تینوں ٹھنڈ روے گی انشاءاللہ پوری سال۔ بڑے وڈے جملے نے، ایمان تازہ ہوئے، میریاں پہنا بھی سن، میرے ویر بھی سن ذرا دھیان نال۔ اوے نوجواناں، لڑکی دیکھ دے جیڑا بچہ کسے ٹرک چ لگ جائے، ماں تے کہے گی شہید ہویا ہے، پر قیامت نو اسے حالت اٹھیں گا، جیسے حالت چ جائیں گا فیصلہ تیرے چ۔ آج کتنے نوجوان نے جڑے رات نو موبائل تے چیٹ کر دے سو جاندے نے، دس قیامت نو جواب کی دیویں گا؟ میریاں بیٹیاں بھی سن لن، میرے بیٹے بھی سن لن، گل بڑی وڈی ہے، میریاں پہنا بھی سن ذرا دھیان نال، حضرات موت تے آنی آنی ہے۔ میرے بچوں، اج میں تانوں ایک ریکویسٹ کرنی، رات نو جدو موبائل آف کرنا ہے، جدو نا جی ایروپلین تے لانا ہے، جدو جناب سن لو موبائل آف کرنا ہے تے تھلے اپنے کسے دوست نو نماز دا میسیج دے کے سونا ہے، تاکہ جدو تو اٹھیں فوت ہو جائیں تے تیرا دوست گواہی دے وے، راتی مینوں میسیج کیتا سی سویرے نماز تے ملاقات ہوئے گی۔ آخری میسیج یہ دیا کرو، کسی نال بھی موبائل تے گل کر رہے ہو تاکہ تہاڈی آخری گواہی چنگی پہ جائے، اچھی بولو آخری گواہی۔ کتنے نوجوان ہیں، اور نوجواناں نکاح تو بنا کسی لڑکی نہ گل کر دیاں سو گیا، رات موت آگے، ساری زندگی دے عمل برباد ہو جان گے۔ آج کتنے بیٹے بیٹیاں جو اللہ سے ڈرتے ہی دلوں میں خوف نہیں ہے۔ سنیے قرآن کہندا یا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون۔
فرمایا ایمان والے اللہ تو ڈرو جویں ڈرندا کاسل ہے وخافونی ان کنتم مؤمنین اللہ آندا میرے تو ڈرو اگر تسی مومن جے مولا پھر کریے کی فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین اللہ کریم نے فرمایا ایمان والے اللہ تو ڈرنا ہے تے سچیاں دے نال ملنا ہے مولا سارا دن اسی بازار چلنے عبد المنان دی مارکیٹ چ مسجد دے نال مارکیٹ چ ہاں مولا پھر اللہ کہندا جے تسی مارکیٹ چ جے کاروبار کردے پھر انج رہنا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا فرمایا ایمان والے اللہ تو ڈر کے سچیاں تے سیدھیاں گلاں کرنیاں نے نیاز نے فرمایا کیویں کرنیاں میرے نبی کریم نے فرمایا اقیم الوزن بالقسط ولا تخسر المیزان فرمایا اے دلو ہوا اقرب للتقوی خالق نے فرمایا لا یستوی اصحاب النار و اصحاب الجنہ اصحاب الجنات هم الفائزون اللہ بے نیاز دا قرآن آندا والی من خاف مقام ربی جنتان اللہ آندا جڑا اپنے معاملات چ میرے تو ڈردا ہے لوکاں نو ایک جنتوں نو دو جنتا دواں گا فبأي آلاء ربكما تكذبان اللہ بے نیاز نے فرمایا جدو مینو چوری صاحب بلاؤ ساؤنڈ منگایا کرو ساؤنڈ مسجد والا ساؤنڈ اسی روز بولنا ہوں میں جا کے 2 تقریراں کرنی ہے اوے پترو تسی کلمہ پڑھ کے دسو جدو تسی موبائل تے کسی لڑکی نہ گل کردے سو گے تہاڈی رات خاتمہ بالخیر تے ہوئے گی ٹھلے پی گئے نے پترو میں تو تہاڈیاں اج سیماں بلاک کرا جانی ہیں اوے میرے چن مکھنوں اوے پترو ناصر مدنی تہاڈے وہاڑی چ آیا ہے میں تے پترو ہر جگہ تے جہاد کر رہا ہے جو زمانے چ برائی چل رہی میں دا علاج کر رہا ہے ہاں سنیں جتنے میرے بچے اپنے ایمان سے بتائے موت کا کسی کو پتہ ہے چلو میں آج ایک فتویٰ دیتا ہوں وہاڑی میں یہ 15 سال سے لے کے 60 سال تک فتویٰ ہے جیڑا بندہ کہندا جی میں لڑکی نہ گل کرنا چاہنا ہے رات نو انہوں میرے لو فتویٰ کرے مگر ایک گارنٹی دوے لکھ کے دوے کہ سویر دا سورج اٹھ کے ویکھے گا لکھ کے دوے بھائی میں تو تیرا خیر خواہ ہوں زندگی کا تو پتہ ہی نہیں پر ساڈے منڈے اللہ معاف کرے میں بیت اللہ چ کھڑا سنو بیت اللہ چ تے ایک بندے نے عمرہ کیتا لڑکی نہ ہاتھ پا کے تے بعد چونوں کٹھے ہو گئے تے مینوں دے بیلی آندے نے بھی فتویٰ دو جی انہوں دم نہیں پیا میں کیوں یہ تے نکاح لا جوڑا ہے انہوں نے کہا نہیں جی یہ تے صرف دوستی انہوں دی تے انہوں دم پیا ہے میں کہا انہوں دم کادا پینا ہے دم تے انہوں پہندا جی دے کوئی غلطی ہوئے عمرے دے دوران یہ تے ہے ہی خود دم نے یہ تو جوڑا ہی بئی مان میں کہا جنہ نکاح بھی نہیں پڑھیا تے جناب بازو چ ہاتھ پایا اچھی بولو بازو چ اے میرے بزرگ میرے نال اوتے حجتے سی انہاں نوں پوچھو ساڈے وقتاں چ جڑے بندے پرانے مکے مدینے جاندے نکاح والا جوڑا بھی نال کھلو کے ہاتھ پا کے طواف نہیں سی کردا حاجی صاحب ہر کوئی رو رہا ہوندا سی اپنے مالک اگے تے ہن
कुड़ियां मुंडे कट्ठे खलो के काबे च तस्वीरां फोटो सैशन फड़ लो बूबू बूबू हो रही। सफ़ा मरवा ते हत्थां च हत्थ पाए। अम्मा आयशा सदीका कहंदियां ने जदों मैं सफ़ा मरवा करनी सा अगों बंदे आउंदे सी मैं अपने चेहरे अगे कपड़ा कर लैनी सा मुहम्मद दी इज्जत ते किसी दी नज़र ही ना पवे। ये था एहराम वाला मसला। आज देख ले लड़कियां लड़के, मैं वेख्या असी मैरिज हाल च जाइए ना अब्दुल मनान साहब, सारा जग दूल्हन नूं वेखे ना, दूल्हना दे मूँह तो कपड़े लथे हुंदे। जूनी मौलवी जांदा ना अंदर ते एक कपड़ा की फिर माँ एक चादर होर लिया के दे देंदी है। सच्ची गल कर रहे हैं भी मौलवी हुणी निकाह पढ़ाउणा गए। मैं कहा या अल्लाह तेरा शुक्र है साडा ते यार रखिया ने ना। ओए बोलो साडा ते यार रखिया ना। नी मेरियो भैनों, मौलवी को जिन्ना पर्दा करना जायज़ है उन्ना ही देवर को जायज़ है। इत्थे देवर उतरे आदे ने मैं गोडे बह के लाग लेना है, बंदा चित्र ला ले 100 गिन के हुक्के दा पानी पावे। भी शरीयत आंदी है देवर मौत है भाभी वास्ते। उच्ची बोलो देवर मौत है भाभी नहीं। ते इत्थे भाई साडे पंजाब च रिवाज है कि गोडे बहना है, ओहदे जोड़ां च बह रहा है ते गोडे बहना, ओहदी इज्जत दा खाना खराब कर दिता है। आज कितना पंजाब का कल्चर बिगड़ चुका है। बोलो बिगड़िया कि नहीं बिगड़िया? शरीयत मानता ही कोई नहीं। कवाली नाइट माइयों एक शादी दे 8 ते फंक्शन हो गए। अच्छा 8 फंक्शन करके भी ना असी निकाह पढ़ाना ही है, जंज गरीब है। 8 फंक्शन करके भी मौलवी वरी निकाह दे पैसे देन लगे की है जी। ते कई एडे थिंदे शर्मिंदे ने मौलवी को निकाह पढ़ा के आंदे तुसीं चलो असीं तुहानूं घर ही मिल लांगे। सारी दुनिया नूं एडवांस दिते ने। और कलमा पढ़ के दसो इंज हो रहा कि नहीं हो रहा? तो भाई कौन समझाएगा इन्हों? ये नौजवानों को कौन समझाएगा? इनकी जनाब जी कौन खबर लेगा? मौलवी तो डरते लेते नहीं है। और मैं तो हर नबज से हथ रख के गल करना है, पुत्र बैठ जा, नहीं जगह हैगी मेरे जोड़ों च बह जा, इत्थे आ जा, इत्थे आ, मैं तेन इत्थे बिठावां, आ जा, जगह हैगी इत्थे। हैं हराना चमूने लड़ते रहे कुंज नूं उदों ते मैं तड़क करना ला जाता। आज कितने ये मेरे दोस्त आए हैं माशाल्लाह, बिहाड़ी शहर आया पूरा, मस्जिद भरी। अब्दुल मनान साहब आपको सलूट है कि मैनू तो लगता अज तुहाडी 27वीं अज है। ये उस तो भी उत्ते शुक्र मनते गया है ना मेरा यार चौधरी, अल्लाह उम्र च बरकत पाए। हाँ तवज्जो भाई, जितने बैठे मिल के पढ़े जरा तवज्जो। अल्लाह जान दावे सामने बैठे ने, कदी फोन करी वीर खैर भैन मैं विहाड़ी चो बोल रहा ही, मेरा वीर तेरे ना बोलता नहीं, अज अल्लाह नू प्यारा हो गया है। पैदा करने वाले दे कसम उठाना है, टैलीफोन बंद होने तो पहला आंदियां है वीरो मैनू माड़ी ना समझिया जे, वीर दा कफन मैं लैके आना है, आखिरी जोड़ा मैं लैके आना है। बड़े वड्डे जुमले ने, ईद दिन जाया कर बड़ा वड्डा जुमला है, वीरां तो विछड़ने क्या हुंदा, क्या हुंदी मौज बरा दे, जा जाने बैन अकबर दे, जा जाने बैन हुसैन दे। अल्लाह जानदा वीरा भैनां नूं कदी ना छड्डी, ईद देन जाया कर, मिलिया कर, जिउंदियां दे दुख वंडिया कर, पिछों नहीं हसना तस्वीरां ने, तदबीरां दे चारे नहीं चलदे, जदों तीर वजे तकदीरां दे, माँ बाप दा लाज कराया कर, रातों रात अस्पताल जाया कर, बाजू दा तकिया बनाया कर, बचपन दा बोझ वंडाया कर, बाजू दा तकिया बनाया कर,
बचपन दा कर्ज चुकाया कर, माँ बाप दा दुख वंडाया कर, पिछों नहीं हसना तस्वीरां ने। मैं अपने मोबाइल च अपने बाबा दी तस्वीर लाई है। सुनिए सुनिए बच्चों, अपने बाजुआं ते लड़कियां दा नाम लिखने वालों और वॉलपेपर स्क्रीन सेवर अपनियां मशूकां दा लगाने वालों और गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड दे रिश्ते बनाने वालों और झूठे हो आशको, जिन्ना चिकर लड़की तेरे काबू नहीं आउंदी ओदे ते जान देना है। जदों जनाब मोबाइल ते ओदी इज्जत लुट लेना है, फिर नवीं लभन लग पैना है। जदों ओदी लुट लेना इज्जत, फिर होर लभन लग पैना है। ओए हल्का होया है, लोकां दियां इज्जतां नाल खेलना है, एक दिन बर्बाद तू भी होना है। एल सुन, मैं अपने मोबाइल ते अपने बाबा दी तस्वीर लाई है ते मेरे बाबा नाल मैं कई बार गल करना हुन्ना फोन ते। बाबा एक दफा बाहर आओ ना, ईद आई है, आपां गले मिलिए। 7:30 बजे यार कि मैं ईद पढ़ानी है। आज अजे कदी ईद पढ़िया जे अपने पुत्र मगर, पर इस मोबाइल चो मैनू इक्को बार ही गल जवाब मिली है, तू जिउंदियां नू गले मिलिया कर, पिछों नहीं मिलना तस्वीरां ने। मैं अपने भतीजे को कहूँगा, क्या नाम था आपका? अब्दुल हनान को हुक्मन कहूँगा, अपने पापा से आते भी गले मिला करो, जाते भी गले मिला करो, जप्पी डाल के जाया करो। मैं अपने भाई शाहद के बच्चों को भी कहूँगा, राय जवेद के बच्चों को भी कहूँगा। मैं भाई अपने दोस्त अल्लाह उनको जन्नत दे चौधरी ताज के बच्चों को भी कहूँगा, आपके बाबा से मुझे बड़ा प्यार था, वो मेरी बड़ी इज्जत करते थे। और सुनिए ज़रा ध्यान से, ये मोबाइल ने मुझे सिखाया है, तू दे आंदे गले लग गया कर, पिछों नहीं मिलना तस्वीरां ने। हजरात जिंदियां दे गले लग्या करो, जिंदियां नू मिलिया करो, जिंदियां ना प्यार काया करो। बड़े वड्डे जुमले ने, जिंदा भैणां नू मिलिया करो। वीरा भरा मर जे, भैन मर जे, ओदे बच्चियां ते लखां खर्च करे, भैन ने किहड़े वेखण आउणा है, भरा ने किहड़ा वेखण आउणा है। हजरात ऐ वीरा सिर ईद आ रही है, 1-2 दिन पहलों जाओ 50,000 रुपया अपनी जेब चो कढ, 30,000 तेरे भरा दी तनखा होवे, उन्होंने कह वीरा कादियां सोचां आ 50,000 पर अपने बच्चों दियां जुत्तियां कपड़े ले आओ। अल्लाह दी कसम वीरा 30 ते 50 80,000 बन जाएगा, तेरे भरा दी ईद चंगी लंघ जाएगी। भैन दे बूहे ते जा, भैन आ लाख रुपया सैरियां अवतारियां ते ईद दे कपड़े बनाने। वीरा इबादत भी करनगे, अल्लाह अल्लाह वे करनगे, अल्लाह अगे झुकणगे वे, क्योंकि गरीबी बंदे खा जाते। आप आबद दे सौरे रहीम यार खां च 123 चक वीरा गुरबत ने किनिया मावां दी जान ले ली। 15-15,000 लैन गईयां ते जान दे आईयां। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम दे पैसे लैन गईयां, जान दे आईयां। बेटा नीचे बैठ जाओ, बैठ के गुफ्तगू सुनो। तुसी आगे आगे खड़े होते जाते, नीचे बैठ जाओ पुत्र, तुम्हें ध्यान ना सुन। बड़े बड़े जुमले इतने ये मेरे नौजवान है, जरा बैठ के गुफ्तगू सुने। बड़ा दर्द वाला जुमला है। हजरात केड़े भरा नूं पैसियां दी फिक्र है, 15 तरीक नूं 30,000 मुक जांदा है, ते फिर वो जाएगा बाऊ अब्दुल मनान कोल, फिर जाएगा किसी होर सेठ कोल, कहेगा जनाब 10,000 धारा देना, ईद दे कपड़े लियाने ने बच्चों दे, अपने बना देना जी लखां रुपये बैंक विच। वो तेरे लखां किस कम दे, भरा लोकां के 10,000 लिए हथ कर रहा है। हजरात तू जिउंदियां दे दुख वंडिया कर, पिछों नहीं मनना तस्वीरां ने। हजरात जिंदियां दे काम आया करो। मेरे नबी ने दुखियां दे दुख वंडाए, अपने दुश्मनां नूं भी पानी पियाया, अपने दुश्मनां नूं भी माफ कर देता है। ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद। जरा माँ के दूध की ताकत से आवाज निकालो, जरा पता लगे मोहम्मद अरबी दे गुलाम बैठे ने, हजूर दे कमी बैठे, नौकर बैठे, चौकीदार बैठे, मोहम्मद अरबी दे पहरेदार बैठे ने। ताजदार खत्म नबूवत और मिल के पढ़ा, ताड़ी ऐसी दी तैसी नारा डकन वाले हो।
ਇਹ ਨਾਰਾ ਤੇ ਵਿਹਾੜੀ 'ਚ ਵੀ ਵੱਜਣਾ ਹੈ, ਇਹ ਨਾਰਾ ਤੇ ਬੂਰੇ 'ਚ ਵੀ ਵੱਜਣਾ ਹੈ, ਇਹ ਨਾਰਾ ਚੀਚਾ ਵਤਨੀ ਵੀ ਵੱਜਣਾ ਹੈ, ਆਰਫ ਵੀ ਵੱਜਣਾ ਹੈ, ਗੱਗੋ ਵੀ ਵੱਜਣਾ ਹੈ, ਲਾਹੌਰ ਵੀ ਵੱਜਣਾ है, साहिवाल भी बजना है, नासर मदनी अब्दुल मनान साहब दी ज़ेरे सदारत मुबारक मस्जिद च भी गजना है। हजरात ये नारा नस्लें तारी मिट जाए ये नहीं मिटेगा, ये नारा मस्जिद मुबारक च भी बजना है, ये नारा लिख लो कबर च भी बजना ते हशर च भी बजना है। ये खत्मे नबूवत दा टैंका ते बजना ही बजना है, जेड़ा मर्जी बंद करे होना ही नहीं। अज बिहाड़ी च पूरे गूंज पै जाए, ओए जिन्ने बैठे नस्ली हजूर नाल मुहब्बत दा हक अदा कर दो। हाँ हाँ गैरत वालियां मैं कह रहा है, बगैरता ना तो मेरी यारी नहीं। ताजदारे खत्मे नबूवत जदों दी आ मस्जिद बनी है ना हुण नवीं, मैनू नहीं लगता इन्नी आवाज़ गूंजी होएगी। ओए पुत्रो अड़े खड़े ने ना मेरे चन मक्खन, अल्लाह करे जड़ा ना बोले ना ओदी सिम ब्लाक हो जाए। हुण मैं वेखना कड़ा नहीं बोलदा। ताजदारे खत्मे नबूवत दो दो बार कहना, ताजदारे खत्मे नबूवत गुलाम है, गुलाम है, गुलामी रसूल में, गुलामी रसूल में ना बिकने वाले हैं ना झुकने वाले हैं, ना बिकने वाले हैं ना झुकने वाले हैं, ना मुँह से रसालत पे मर मिटने वाले हैं, ना मुँह से रसालत पे मर मिटने वाले हैं, ना मुँह से तौहीद पे मर मिटने वाले हैं, ना मुँह से शरीयत पे मर मिटने वाले हैं, ना मुँह से मसाजिद पे मर मिटने वाले हैं, ना बिकने वाले हैं ना झुकने वाले हैं, ना बिकने वाले हैं ना झुकने वाले हैं, गैरों के इशारों पे ना चलने वाले हैं। ताजदारे खत्म नबूवत हम खत्म नबूवत की तहरीक चलाएंगे, हम खत्म नबूवत की तहरीक चलाएंगे, हम खत्म नबूवत की तहरीक चलाएंगे, हम दीन मोहम्मद को इस तख्त पे लाएंगे। पाकिस्तान का मतलब क्या, पाकिस्तान का मतलब क्या है? दुनिया के हुक्मरानों जान मांगो जान देंगे, वोट मांगो वोट मांगे, हलवा मांगो हलवा देंगे, शान मांगो शान देंगे, टैक्स मांगो टैक्स देंगे, जो मांगो हम अपना हक भी तुम्हारे नाम कर देंगे। मगर कोई खत्म नबूवत का हक मांगे, हम दुनिया में ऐलान करते हैं मौलवियों की फेवरेट डिश खीर है, खीर मांगो खीर देंगे, हलवा मांगो हलवा देंगे, खीर मांगो खीर देंगे। कोई मोहम्मद की खत्म नबूवत का हक किसी को दे हम चीर देंगे। मोहम्मद की खत्म नबूवत का हक ना मैं ले सकता हूँ ना मैं दे सकता हूँ, क्योंकि ये हक जमीन से नहीं मिला, अर्शे असीम से मिला है, ये रब ने दिया है, मुस्तफ़ा ने लिया है। नारा तकबीर, नारा तकबीर, ताजदारे खत्मे नबूवत, ताजदारे खत्मे नबूवत, हज़रत मौलाना अल्लामा नासिर मदनी साहब। हजरात ये घड़ी मेरी है, कोई मांगे मैं दे दूं, मुझे कोई नहीं पूछ सकता ये घड़ी को दी, मेरा हक है जिसको मर्जी दे दूं। कोई मोबाइल मुझे कहे मोबाइल दे दो, मैं जिसको मर्जी दूं, कोई मुझे पूछ नहीं सकता ये मोबाइल क्यों दिया है। हजरात खत्म नबूवत पे हक
صرف مصطفیٰ کا ہے، نہ کوئی دے سکتا ہے نہ کوئی لے سکتا ہے۔ کہتے جناب مرضیوں کو حقوق دے دو، کیوں؟ حشر کو ہوگا یہ معلوم جیتا کون اور ہارا کون، انہیں جانا انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کوئی کام۔ ہاں ناصر مدنی ہر اس کو جانتا ہے جو مصطفیٰ کو جانتا ہے۔ کی محمد سے وفا تو نے، اے سارے میرے بچے بولو، اے پترو، کی محمد سے وفا تو نے۔ اور جنہیں مجمع میرے میں چان مکھن نے نا ذرا تاڑی آواز کو نکلے، اوے پتر نیچے بیٹھ جاؤ، پچھلے نظر آؤں در نیچے بیٹھ جاؤ، نیچے بیٹھ جاؤ۔ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم دنیا کے لوگ ہمیں خریدنا چاہتے ہو تو آپ بولی لگا لو، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم۔ بریانی کی ضرورت نہیں ہے، پلاٹوں کی ضرورت نہیں ہے، ہاں کسی شکیم کی ضرورت نہیں۔ آج بہاڑی میں ناصر مدنی آیا ہے، ساری دنیا کو کہنے لگا ہوں، اے دنیا کے لوگوں، محمد کے غلاموں کو خریدنا چاہتے ہو تو قیمت ہماری یہ ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم۔ قیمت یہ ہے کہ Thank you, آپ کا شکریہ، مانا کرتا ہوں۔ Thank you, I love you بیٹا، تم میری نبی ساری مت تیری ہوئی تیری مت۔ ہاں توجہ، جتنے دوست احباب بیٹھے ہیں نا حضور کی محبت میں، یہ کمری والے کے چوکیدار بیٹھے ہیں، سنو، میں پوری دنیا کو کہتا ہوں مذہبی لوگوں کو خریدنا ہے۔ آج تک ناصر مدنی کو کوئی قوت نہیں خرید سکی، ہماری ایک قیمت ہے۔ میں علی میں آج بتا جاتا ہوں کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم۔ بس مصطفیٰ سے جھک جاؤ، ہم سے جو کام لینا لے لو، کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم۔ یہ جہاں چیز ہے کیا لو کرم تیرے ہیں، محمد کی غلامی دین حق کی شرط عقل ہے، اسی میں ہو اگر آمین تو سب کچھ مکمل ہے۔ یہ میری بھائی سن لیں، جتنے یہ میرے چانے میرے ساتھ مل کے پڑھیں گے، اور پھر اس کے بعد میں آپ سے سن لیں، حضور کی محبت میں یہ شعر پڑھنا آپ سب نے پڑھنا ہے، تاکہ سارے بہاڑی کو پتہ چلے یہ عاشقان رسول، غلامان رسول، حضور کی محبت والے کتنے قیمتی لوگ ہیں۔ اور ان سے بات سننے ذرا دھیان سے، بڑے قیمتی لفظ کہنے لگا ہوں، کیا پیش کروں تجھ کو کیا چیز ہماری ہے، یہ دل بھی تمہارا ہے، پڑھو یہ دل بھی۔ اللہ انداز سیر میرے تابع کر دے، دل میرے محمد دے تابع کر دے۔ بولو سار کس کے آگے جھکانا ہے؟ اونچی بولو، سار کس کے آگے جھکانا ہے؟ لفظ اللہ انی اچھی کہو کہ انہیں تنو زبان دیتی ہے، سار کس کے آگے جھکانا ہے؟ ہاں دل مصطفیٰ کے تابع کر دو، سار اللہ کے تابع کر دو۔ ان شرک لظلم عظیم، اس ظلم سے بچ کے رہنا۔ انہو من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ۔ لوگو سیر محمد کے رب کو دے دو، دل محمد کے رب کے محبوب کو دے دو۔ آئے ہے دل مصطفیٰ نو دو۔ اچھا بھی اکو جی آواز کرنی ہو نوجوانوں سارے، یہ دل بھی تمہارا، مل کے کہنا یہ دل بھی تمہارا ہے، اور یہ جاں بھی تمہاری ہے، قربان دل و جان میں کیا چیز ہماری ہے، یہ دل بھی ہے۔ ترجمہ انج کر لئیے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان ہے، پڑھو قربان
ਜਿਵੇਂ ईरान ने इसराइल ਨੂੰ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ, ਅਮਰੀਕਾ ਨੂੰ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ। ਓਏ ਉਹ ਭੁੱਲਾ ਸੀ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦਾ। ਅਮਰੀਕਾ ਕਹਤਾ ਮੈਂ ਸੁਪਰ ਤਾਕਤ ਹੂੰ, ਉਹ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਅਗਲਿਆ ਨਾਨੀ ਯਾਦ ਕਰਾਤੀ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਤੇ ਹੈ ਵੀ ਨਾਨੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ नानी याद करा दी। हाँ हाँ, लोग कहते थे ये ईरान डर जाएगा, अगलियां छोटे लाते, मोछे पाते, कटर चुनते, सिर मुन दिते। हाँ हाँ, दुनिया वाले हो पंजाबी च कह जावा, अमरीका सुपर ताकत बनया सी, बेड़े ते अगलियां मजैर मारिया, बेड़ा अद्धा सड़ गया, डुब गया, वापस चले गया। आंदा सी इस बेड़े दा जोड़ कोई नहीं, तेरे टाइटैनिक नूं भी अल्लाह तबाह कीता, तू आ जाना बेड़े दा जोड़ कोई नहीं। लिख ला नासर मदनी दी गल, तू तकब्बर वाले लफ्ज अमरीका बोल के आया सा। अल्लाह चिड़ियां हथों बाज मरवा देंदा है, अबाबीलां दे हथों हाथी मरवा देंदा है। लिख ला नासर मदनी दा अज ये फैसला ही, मेरे रब्बे कदीर ने तेरे तकब्बर दा सरिया तोड़ दिता है। ईरान दे अगे तेनू खड़ा करके ईरान नू कह दिता है छोटे ला दे दे। दूजे मुसलमान ते जनाब इस टाइम डरपोक बने ने, ते तू खड़ा हो जा। और लोगों ईरान ने अमरीका दी फट्टी पोच दी है, मंजी ठोक दी है। ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਹਾੜੀ ਦਾ ਕੋਈ ਵੱਡਾ ਚੌਧਰੀ ਹੋਵੇ, ਵਿਹਾੜੀ ਦਾ ਵੱਡਾ ਚੌਧਰੀ ਹੋਵੇ। ਲਵ ਯੂ, थैंक यू थैंक यू। आज कितने दोस्त बैठे हैं, बच्चे नौजवानों, जहाज से प्यार करोगे ना इंशाल्लाह। हमारे जनरल आसम मनीर साहब ने 4 घंटे मोदी की तबीयत सैट की। किन्ने घंटे? 4 घंटे मोदी की तबीयत सैट की। ते मोदी हुण जनाब तो अफगान नूं आंदा है, अफगानिस्तान वाले नूं पैसे मैं देना है, तुसीं जरा पाकिस्तानी तबीयत सैट करो। ਉਹ ਸਾਡਿਆਂ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਾ ਕੇ ਐਸੀ ਸੈੱਟ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਰੋਜੇ ਰੱਖਣ ਲਈ ਟਾਈਮ ਵੀ ਵੇਖਣਾ ਪੈਂਦਾ, ਉੱਥੇ ਬਿਜਲੀ ਕੋਈ नहीं गया। बैठ जाओ ना थोड़ा सा। कितना दोस्त है बाप बैठे हैं, वादा करें जो कौमें जहाद की मुखालफत करती हैं कभी इज्जत पाती हैं। दुआ करें अल्लाह पाकिस्तान को हिफाजत में रखे। कहते हैं जी हम ईरान के बाद पाकिस्तान की बारी है। ਤੁਹਾਡੀ ਐਸੀ ਦੀ ਤੁਹਾਡੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਫੁੱਫੀ ਵੀ ਆਈ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਧਰ ਆਉਣ ਦਈਏ। और ਤੁਹਾਡੀ इंशाल्लाह नट वजा देवांगे, तुसी ईरान तो इधर आ ही नहीं सकते, उत्थे ही गर्क हो जाओगे। मैं कहना सदा सलामत, तुसा कहना पाकिस्तान सदा सलामत, सदा सलामत ता क़यामत। मैं कहना जब तक सूरज चांद रहेगा, तुमने कहना पाकिस्तान का नाम रहेगा। जब तक सूरज चांद रहेगा। और दुबई सानू वीज़े नहीं देंदा, हुण सानू मेरा कुछ करो जी, मेरा कुछ करो जी, हुण मिन्नतां करदा है नहीं। मैं कहा तुसीं वेलियां बिल्डिंगां छणकने वजाओ, जदों मज़ैल बनाउण दा टाइम सी उदों तुसीं बिल्डिंगां बनाईयां। साडे वड्डियां ने घास खा के आई सलूट यू जुल्फकार अली भुट्टो, आई सलूट यू डॉक्टर अब्दुल कदीर, आई सलूट यू सेठ आबद, आई सलूट यू जनरल ज़ियाउल हक। उस टाइम तुमने एटम बम बनाया, आज पाकिस्तान आंखों में आंखें डाल के साढ़े जहाज अगलियां लंघन दिते। मैनू एक बंदा आंदा है ईरान ने साढ़े जहाज लंघन दिते। मैं कहा एवं नहीं लंघन दिते, उन्होंने पता है इन्हां को गौरी भी हैगा है, इन्हां को शहीन भी हैगा है, इन्हां को एटम भी हैगा है। मैनू बंदा कहता पाकिस्तान को एटम हैगा है। मैं कहा साढ़े कोल एटमां बड़ियां है ते एटम है, साढ़े को ते एटमां भी बड़ियां है। और पुत्रों मैं कहना सदा जब तक सूरज चांद रहेगा, तुमने कहना पाकिस्तान का नाम रहेगा। जब तक सूरज चांद रहेगा, सारे बोलो जब तक सूरज चांद रहेगा। हाँ हाँ, अल्लाह जिन्हें पाकिस्तान से रिश्ता किया, पाकिस्तान का मतलब क्या, कश्मीरियों से रिश्ता किया, फलस्तीनियों से रिश्ता किया, ईरानियों से रिश्ता किया। अल्लाह इस कलमे को बुलंद कर दे, अल्लाह पूरी मुस्लिम दुनिया को आबाद कर दे, अल्लाह जहाद की बरकत से मुसलमानों को इज़्ज़त दे दे। तो मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, इस मस्जिद का आपको पता निज़ाम कितना बड़ा है।
تو آپ رمضان ہے، ہم نے ڈھونڈنا ہے۔ آج اگر 1 روپیہ اس مسجد کو دیں گے نا تو 700 روپے کا ثواب ہے۔